बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दो ख़बरें हैं। एक तो ये है कि इमरान ख़ान ने मायूस होकर सुलह का माफ़ी तलाफ़ी का हथियार निकाल लिया है और ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। और दूसरी ख़बर ये है कि नवाज़ शरीफ ने जो ताज़ा बयान दिया, आप लोगों ने या अक्सर लोगों ने शायद उनके एक ख़ास फ़िक्रे पर गौर नहीं किया, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर इस तासुर की तरदीद कर दी है कि उन्होंने हुकूमत को ये मशवरा दिया है कि 16 या 18 अगस्त तक आप इक़्तिदार छोड़ दें और बाहर आ जाएं। और तीसरा ये है कि मजमूई तौर पर मामलात इमरान ख़ान के सहूलतकारों के हाथ से निकल गए हैं और उनकी आखिरी कोशिशें क्या थी वो बयान करूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं इस फिनोमेना पर आपकी तवज्जो दिलाऊंगा कि कल इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया इलेक्शन कमीशन का, और उसका फ़ौरी असर ये हुआ कि डॉलर की कीमत में कुछ कमी हुई और स्टॉक मार्केट भी ऊपर गई। लेकिन इस फ़ैसले के असल नताइज क्या होंगे, ये समझ आते आते लोगों को टाइम लगा। बहुत सारे लोगों को तो रात गए तक पता चला कि ये फ़ैसला इमरान ख़ान के लिए कितना ख़तरनाक है। बहरहाल वो सूरत हाल वाज़ेह होगी रात तक तो। और आज आपने देख लिया कि डॉलर एकदम 11-12 रुपये नीचे आया, जो कि बहुत बड़ा वाक़या है। और आपको याद होगा कि जब इमरान ख़ान बरसरकार आया था तो उसके आने के फ़ौरन बाद ही डॉलर की कीमत चढ़ गई थी, बल्कि वो तो चढ़ाई गई थी। बहरहाल आज डॉलर एकदम 11-12 रुपये नीचे आया है और साथ ही स्टॉक मार्केट 900 और 1000 पॉइंट्स के दरमियान वो ऊपर गई है। 900 पॉइंट से ज़्यादा, ये भी एक बड़ी जंप है स्टॉक मार्केट की। मतलब ये है कि कारोबार की दुनिया जो है वो ये समझती है कि इमरान ख़ान के रहते हुए पाकिस्तान में इस्तेहकाम, माली इस्तेहकाम नहीं आ सकता। चुनांचे जैसे ही उन्हें ये उम्मीद पैदा हुई कि अब इमरान ख़ान की फ़रागत का हतमी बंदोबस्त होने जा रहा है, तो वहाँ की फ़ज़ा और सोच बदल गई है। और वैसे भी सूरत हाल ये है कि डॉलर को एक साजिश के तहत इमरान ख़ान ने ऊपर किया था, और उस साजिश के तहत दो मकसद थे, आपके सामने हैं। एक मकसद था कुछ अपनी पार्टी के कुछ लोगों को, अपने कुछ ख़ास पार्टी के नहीं, कुछ ख़ास लोग जैसे आरिफ नकवी हैं, इस तरह के पाकिस्तान में भी उनके सेठ हैं, उनको एक मौका देना था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कमाई कर सकें। और दूसरा ये है कि पाकिस्तान की मईशत को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचाना, ये इमरान ख़ान का बड़ा पुराना एजेंडा रहा है। तो ये एक मस्बत निशानी, एक मस्बत शगुन है पाकिस्तानी मईशत के लिए। वहाँ ये इस बात का भी इशारा है कि इमरान ख़ान का वजूद पाकिस्तान की मईशत के लिए सरापर नहूसत के सिवा कुछ भी नहीं है। नाज़रीन, ये जो इमरान ख़ान की मायूसी है और जिसके बाद उसने सुलह का कार्ड निकाला है, वो ये है कि कल आपने खबर देखी होगी कि मौलवी तारक जमील गया है इमरान ख़ान के पास और फिर उसके बाद उसने शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। तो लोगों ने यही समझा कि ये सुलह कराने गया है तारक जमील अपनी तरफ से, क्योंकि उसने एक बयान भी दिया इस तरह का कि सियासतदान लड़ाई झगड़ा ना करें और पता नहीं क्या ना करें। लेकिन बाद में पता चला कि दरअसल तारक जमील को इमरान ख़ान ने शहबाज शरीफ के पास एक पैगाम देकर पहले भेजा था कि मैं कुछ सुलह सफाई करना चाहता हूँ। मैसेज के अल्फाज ये थे कि ये जो हालात हैं ये अच्छे नहीं हैं मुल्क के लिए, तो मुल्क के लिए मैं आपके साथ भी मिल बैठ कर बात करने के लिए तैयार हूँ। और अगरचे पहले मरहले पर बराह रास्त आपसे बात नहीं करूँगा क्योंकि मैंने एक बयानिया बनाया हुआ है, लेकिन आपके दूसरे साथियों के साथ। उसके बाद शहबाज शरीफ ने क्या जवाब दिया, ज़ाहिर है शहबाज शरीफ ने ब्लैटेंटली तो इनकार नहीं किया होगा, लेकिन जो भी मैसेज दिया वो मजमूई तौर पर इमरान ख़ान के लिए मायूस कुन था। वो मैसेज लेकर तारक जमील फिर गया है इमरान ख़ान के पास गया है, वहाँ जाकर मिला और इमरान ख़ान को मैसेज दिया है। तारक जमील की जो ये शटल सर्विस थी ये नाकाम हो गई। उसके बाद इमरान ख़ान ने एजाज़ुल हक को बुलाया। अब एजाज़ुल हक की बात में कितना असर होगा वो चलिए मान लेते हैं कि एजाज़ुल हक की बात तारक जमील के मुकाबले में ज़्यादा मौसर होगी, लेकिन बात वही है। बात ये है कि अब अगर मुज़ाकरात होते भी हैं तो क्या शहबाज शरीफ के बस में है, या वो ये करना चाहेंगे कि सांप का फन जो पत्थर के नीचे आ गया है तो वो पत्थर उठा ले, यानी शहबाज शरीफ इलेक्शन कमीशन से कहेंगे कि अपना फ़ैसला वापस ले ले।
ظاہر ہے یہ ناممکنات میں سے ہے، لیکن ناظرین ایک مایوس آدمی کی نفسیات ہوتی ہے۔ مایوس آدمی جب دیکھتا ہے کہ وہ گر گیا ہے تو پھر وہ چارہ مارتا ہے، پھر وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور ایسے لوگوں سے بھی مدد مانگتا ہے جو اس کی مدد نہیں کر سکتے۔ اور اس کو بچانے کے لیے الیکشن کمیشن کا فیصلہ آنے سے ایک دن پہلے بھی سرگرمیاں جاری رہیں۔ عمران خان نے دونوں بڑوں کو فون کیے اور ملتی جلدی باتیں کی کہ میں یقین دلاتا ہوں کہ یہ بھی نہیں کروں گا، وہ بھی نہیں کروں گا، سلو صفائی اور وہ لانگ مارچ نہیں کروں گا، دھرنا نہیں دوں گا، ملک کو سری لنکا بنانے کی بات نہیں کروں گا، میر جعفر میر صادق کی بات نہیں کروں گا، بلکہ میر جعفر کو فون کر کے اس نے میر جعفر سے معافی بھی مانگی ہے۔ یہ ایک خبر ہے جس کی تصدیق ہو چکی ہے ذرائع کے حوالے سے کہ اس نے معافی مانگی ہے۔ اور اس کے بعد پھر اس نے دوسرے اپنے بزرگ کو فون کیا تو اس دوسرے بزرگ نے الیکشن سے ایک رات قبل الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشنر کو ٹیلی فون کیا اور انہیں دھمکی آمیز انداز میں تو بات نہیں کی، لیکن یہ کہا کہ ملک کے حالات اتنے خراب ہیں کہ ہر ادارے کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور اگر عمران خان کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے تو یہ حالات مزید خراب ہوں گے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ فیصلہ نہ دیں۔ اور فیصلے سے بچنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی ذاتی مصروفیات یا خرابی صحت کا بہانہ بنا کر عہدے سے استعفیٰ دے دیں۔ اس طرح آپ کو وہ خفت نہیں ہوگی کہ آپ نے فیصلہ نہیں سنایا یا فیصلہ منفی کر کے اس کو یعنی عمران خان کو بری کر دیا۔ یہ جو الزام آپ پر آئے گا وہ آپ اس الزام سے بچ جائیں گے۔ یہ دلیل تقریباً پونا گھنٹہ تک وہ فون پر لگا رہا وہ آدمی، اور جو دریائے سندھ کی اس پار رہتا ہے آج کل۔ تو چیف الیکشن کمیشنر نے کہا کہ یہ میرے لیے پاسبل نہیں ہے، میں نے جو فیصلہ لکھا ہے اس میں میری کچھ ذاتی تاثرات نہیں ہیں، بلکہ میرٹ پر جو میں نے فیصلہ جو میرٹ پر جو میں سمجھ میں آیا ہم نے وہی لکھا ہے، اور میں نے اکیلے نہیں لکھا بلکہ الیکشن کمیشنر کے تمام ارکان نے یہ فیصلہ مل کر لکھا ہے اور کسی نے اس سے اختلاف نہیں کیا۔ میں اس موقع پر نہ تو فیصلہ ملتوی کر سکتا ہوں، اور ہاں یہ میں بتاؤں کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے یہ اس خبر کے بعد ہوئی ہے جو الیکشن کمیشن کی طرف سے جاری کی گئی کہ کل 10 بجے فیصلہ سنایا جائے گا، یعنی یہ اعلان آنے کے بعد جو ٹیلی فون کیا گیا۔ تو چیف صاحب نے کہا کہ یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے، اعلان میں کر چکا ہوں، فیصلہ تو آئے گا، فیصلے کو بدلا بھی نہیں جا سکتا، اور استعفیٰ دینے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، اس لیے کہ استعفیٰ دینے کی کوئی وجہ ہوتی ہے، نہ تو میں بیمار ہوں اور نہ ہی میری ذاتی مصروفیات ایسی ہیں کہ راتوں رات مجھے ان کا خیال آ گیا کہ میں تو بہت مصروف ہوں اور استعفیٰ دے دوں۔ اس نے استعفیٰ دینے سے انہوں نے انکار کر دیا، جس کے بعد وہ جو دریائے سندھ کے اس پار رہنے والے صاحب ہیں انہوں نے بھی خاموشی اختیار کر لی، جس کا مطلب اور ان کا دوبارہ فون پھر نہیں آیا۔ یہ بات اہم ہے، دوبارہ فون نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے میں نے جتنا کرنا تھا جو کر سکتا تھا کر لیا، اب مزید ٹیلی فون کرنے کی ضرورت نہیں، ورنہ ایسے موقع پر تو وہ فون بار بار کرتے ہیں۔ ایک فون اگر سمجھانے والے انداز میں کرتے ہیں تو دوسرے فون میں دھمکی ہوتی ہے اور تیسرے فون میں کوئی منت ترلا ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، لیکن ایک فون کے بعد رات کو دوبارہ فون ان کا نہیں آیا اور اگلے دن 10 بجے فیصلہ سنا دیا گیا۔ پی ٹی آئی نے اسے بڑا آسان مسئلہ سمجھا کہ یہ دیکھو کچھ بھی نہیں ہوا، نہ تو نااہل قرار دیا گیا، نہ پارٹی بین کی، کچھ بھی نہیں، زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ ہمارے جو فنڈ ہے وہ ضبط کر لیے جائیں گے، اور فنڈ کی ضبطی سے ظاہر ہونے کو مسئلہ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کی جیب میں 1 لاکھ روپے کے نوٹ ہیں اور اس میں ایک 10 روپے کا نوٹ بھی شامل ہے اور 10 روپے کا نوٹ گر جائے تو آپ کو کتنا صدمہ ہوگا؟ ظاہر ہے کچھ بھی نہیں، کیونکہ آپ کے پاس 1 لاکھ تو بدستور موجود ہے، صرف 10 روپے کا ایک اضافی نوٹ تھا وہ گر گیا۔ تو یہ جو فارن فنڈنگ ہے یہ جتنی بھی ساری کی ساری ضبط ہو جائے، تحریک انصاف نے 2013 کے بعد جو مال کمایا اس کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے، یہ تو 2013-14 تک کا معاملہ ہے نا، اس کے بعد جو مال کمایا ہے یعنی اگلے 2022 تک یعنی 8, 9, 10 برسوں میں جو مال کمایا ہے اس کا تو کوئی اندازہ کر ہی نہیں سکتا، بے پناہ کمایا۔ اور اس کے بعد حکومت میں آ کر انہوں نے جو لوٹ مچائی ہے فرہ گوگی کے ذریعے، وہ کیا نام ہے اس کا جو زلفی بخاری ہے اس کے ذریعے، اور رزاق داؤد کے ذریعے، وہ عامر کیانی کے ذریعے، بزدار فیملی کے ذریعے، مانیکا فیملی کے ذریعے انہوں نے جو مال کمایا اس کا، وہ اسد کیسر کے ذریعے، اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ اس کے سامنے تو یہ فارن فنڈنگ کی ساری رقم ملا کر بھی ایک ڈھیر کے مقابلے میں ایک سکہ کے برابر بنتی ہے، اتنی دولت ان کے پاس۔ مسئلہ دولت کا ہے ہی نہیں کہ وہ ضبط ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ یہ پی ٹی آئی والوں کو بعد میں سمجھ آیا کہ یہ جو شو کاز نوٹس ہے یہ تو موت ہے،
क्योंकि शो काज नोटिस के बाद इलेक्शन कमिश्नर इमरान खान को नाअहल करार दे देगा। और पीटीआई की ये जो एक ढिमकीरी है कि 3 रुकनी बेंच में बचा लेगा, जहां काम नहीं आएगी, इसलिए कि इलेक्शन कमीशन के फैसले को कड़दम करने के लिए फुल कोर्ट बैठेगी। 3 रुकनी बेंच अब इस मसले से गैर मुतल्लक हो गया है, वो इनकी कोई दाद रसी नहीं कर सकता। यानी एक सहूलतकार वो जो दरिया सिंध के पार बैठा हुआ है, दूसरे ये 3 सहूलतकार, इनके हाथ से मामला निकल गए हैं। और जब रियासत हमें नज़र आ रही है तो वो इस फैसले के पीछे है, तो इसका मतलब ये है कि ज़मीन व आसमान, फ़ज़ा, हालात सब कुछ बदल गया है। अब इमरान खान के पीछे वो कुछ भी नहीं है जो उसको इस तरह सफाई से बचा कर ले जाए, अगरचे इसके सहूलतकार अब भी इदारों में मौजूद है, दुनिया में मौजूद है, इसराइल मौजूद है, अमेरिका की लॉबी मौजूद है, भारत की लॉबी मौजूद है। लेकिन फिल वक्त जो क्राइसिस इस पर आ गया है, उस क्राइसिस से निकालने के लिए किसी सहूलतकार के पास ताकत बाकी नहीं रही। चुनांचे पीटीआई को ये बात समझ में आ गई, और आपने कल देखा कि कल सुबह और दोपहर के वक्त उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में जो जोश व जज्बा था और जो ज़ाहिर मसर्रत था, वो धीरे धीरे डिम पड़ता गया, मध्यम होता गया। उसकी जगह मायूसी, झुंझलाहट, गुस्से और कहरो गज़ब ने ले ली। जिस तरह के शेख रशीद ने कहा कि फ़िक्र ना करो, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और 1 मिनट में वो इसको उड़ा कर रख देगा। भाई कैसे 1 मिनट में उड़ा कर रख देगा? ये इसका मतलब है कि शेख रशीद ज़हनी तौर पर इतना वो मुश्तिल था कि उसे ये बात समझ में नहीं आई कि वो क्या कह रहा है और इस बात का मतलब क्या निकलेगा। ये बात उसने जियो को प्रोग्राम में जियो को बीपर देते हुए कही, ये होगा 1 मिनट में फैसला उड़ा दिया जाएगा। इस तरह की बात है। तो अब जो नविश्ता दीवार है वो लिखा नज़र आ रहा है कि इमरान खान की नाअहली होगी। पार्टी पर बैन जो है वो सेकेंडरी है, वो हुकूमत की मर्ज़ी है, लगाती है या नहीं लगाती। लेकिन पार्टी पर बैन इतना ज़्यादा मौसर नहीं होगा मेरा ख्याल में, इसलिए कि एक मुतबादल पार्टी बन जाएगी। तहरीक इंसाफ की जगह वो तहरीक पिंकी गोगी नाम रख लेंगे, तो वो इलेक्शन कमीशन को रजिस्टर करना पड़ेगी पार्टी, वो तो कोई इशू नहीं है। नुकसान तो बहरहाल पहुँचेगा, लेकिन ये है कि वो उनके बचाव का रास्ता ख़त्म नहीं होगा। असल इशू ये है कि इमरान खान नाअहल हो गया तो फिर पार्टी रहे या ना रहे, बात एक जैसी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब तो ये क्यासा राय भी सामने आ गई कि पीटीआई के अंदर से एक लॉबी ने काम शुरू कर दिया है कि इमरान खान की नाअहली की सूरत में चेयरमैन कौन होगा। एक परवेज़ खट्टक उम्मीदवार हो गया, एक शाह महमूद कुरैशी उम्मीदवार हो गया। लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, शाह महमूद कुरैशी हो या परवेज़ खट्टक हो, तहरीक इंसाफ फिर इस तरह की चीज़ नहीं रहेगी। नाज़रीन, बहुत अहम मसला नवाज़ शरीफ की उस खिताब का है या बातचीत का है जो लंदन में उन्होंने की, और जिसका कुछ हिस्सा अखबारात में छपा है और गैर नुमायां तौर पर, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट अभी तक तैयार नहीं है नवाज़ शरीफ को वापस आने की इजाज़त देने के लिए, अगरचे इसके इम्कानात पहले के मुकाबले में अब बढ़ते जा रहे हैं। और हो सकता है वो 1 महीने के अंदर नवाज़ शरीफ ये ऐलान करके आ जाए कि मैं आ रहा हूँ, जो करना कर लो। फिर इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी मुश्किल हो जाएगी, क्या करें। लेकिन अभी तक ये सिर्फ एक दरमियानी सतह की खबर है कि वो आ रहे हैं। कन्फर्म खबर जो लोग बता रहे हैं कि कन्फर्म है ये खबर, नवाज़ शरीफ इसी महीने आ जाएंगे, वो मैं उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता। लेकिन बहरहाल जो नवाज़ शरीफ को फ़िक्रा था वो मुलाज़ा फरमाएँ और उसकी नतीजा निकालें कि उसका नतीजा क्या निकलता है, उसका माना क्या निकलता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान बहुत बड़ा फितना है, इसका चोर डाकू होना साबित हो गया इलेक्शन कमीशन के फैसले से। इस तरह की बातें करने के बाद उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया कि अब हुकूमत इस फितने को कुचलने के लिए, इमरान खान के फितने को कुचलने के लिए ज़रूरी कानून साजी करे। ये बयान वो दे रहे हैं, ये बात वो कर रहे हैं 2 अगस्त को, यानी इस 18 अगस्त की तारीख से 16 दिन पहले वो हुकूमत को कह रहे हैं कि कानून साजी की जाए इमरान खान के फितने को कुचलने के लिए। 16 दिनों में क्या कानून साजी होगी, उस पर क्या अमल होगा। इसका मतलब ये है कि 16 या 18 अगस्त को हुकूमत के ख़ात्मे की कोई बात नवाज़ शरीफ ने नहीं की। वो तो ये कह रहे हैं कि इस फितने को कुचलने के लिए हुकूमत इक़दामात करे। हाँ, 2 बातें की, कानूनी फ़ैसले करे, कानून साजी करे और इक़दामात करे, और इक़दामात का फ़ैसला हुकूमत ने कर लिया है। कुछ सख्त इक़दामात होंगे जिनमें बाज़ गिरफ़्तारियाँ भी शामिल हैं, और अकेला इमरान खान नाअहल नहीं होगा, पार्टी की हाईकमान के 6-7 लोग नाअहल होंगे, जिनमें असद कैसर भी शामिल है और कासिम सूरी भी शामिल है। कासिम सूरी कोयटा का एक आवारा नौजवान था, और ये जो
اسد کیسر تھا، یہ ایک 5 مرلے کے مکان میں مشترکہ فیملی سسٹم کے تحت رہ رہا تھا، یعنی اکیلا نہیں رہ رہا تھا 5 مرلے کے مکان میں، کچھ اور لوگ بھی تھے۔ لیکن ان کی خوش قسمتی یہ ہوئی کہ فارن فنڈنگ میں عمران خان نے ان دونوں کے اکاؤنٹس بھی بنوا دیے، اور پھر جب اکاؤنٹس بنتے ہیں تو ان دونوں اٹھائی گیروں نے لمبا مال کمایا۔ کتنا لمبا مال کمایا؟ آج آپ قاسم سوری کا لیونگ سٹائل دیکھ لیں، وہ کسی ارب پتی سے کم نہیں ہے۔ اور یہ جو ہے اسد کیسر ہے، جس کو بدعنوانی کی وجہ سے کسی اور خاص قسم کی مالی نہیں، کسی خاص قسم کی بدعنوانی کی وجہ سے جماعت اسلامی سے نکال دیا گیا تھا۔ اس کے پاس کئی کنال کے کئی مکان ہیں، بنگلے، کوٹھیاں، بہت بڑی بڑی کئی کنال کی کوٹھیاں۔ یعنی جو آدمی ڈھنگ سے نان چھولے بھی نہیں کھا سکتا تھا، اب وہ اربوں خربوں پتی ہے۔ اور یہ اسی فارن فنڈنگ کے چکر میں کس طرح وہاں سے مال غبن کیا، اور اس مال غبن کردہ مال سے اثر و رسوخ بنایا، اس کی مدد سے قبضے کیے، زمینوں پر قبضے کیے، جائیدادوں پر قبضے کیے، لوگوں سے مال چھینا۔ حلال کا تو ایک لقمہ بھی ان لوگوں کے نصیب میں نہیں لکھا ہے۔ ان کے پاس جتنا مال ہے سارا ہی حرام کا ہے، یعنی ایک حرام کے مال سے گنڈے پالے، گنڈوں کی مدد سے قبضے کیے، قبضوں سے پھر ناجائز کاروبار کیے، ہر چیز ان کی ناجائز ہے۔ لاہور میں جو پی ٹی آئی کی کئی تنظیم میں جو اہم ہیں، جو نمایاں نام ہے، وہ منشیات کا دھندا کرتے ہیں۔ مطلب یہ کہ ان کے پاس پیسہ آ جاتا ہے تو وہ اس پیسے سے بھی حلال بزنس نہیں کرتے، یا قبضہ گیری کرتے ہیں، یا منشیات کا دھندا کرتے ہیں، یا وہ دوسرے کام کرتے ہیں جو بنی گالہ میں ہوتے ہیں، جو جن کا ذکر ریحام خان کی کتاب میں ہے، اور جو وزیر اعظم کے ہاؤس کے 4تھے فلور پر عمران خان کے دور میں ہوا کرتے تھے، اس طرح کے کام کرتے ہیں، وہاں سے پیسہ کماتے ہیں۔ حرام کا پیسہ لے کر اس کے بعد اسے حلال کرنے کا طریقہ انہیں آتا ہی نہیں ہے، اسے مزید حرام کام اس میں لگاتے ہیں۔ اور جتنے بھی پی ٹی آئی کے لیڈر ہیں، سب کے بزنس آپ دیکھ لیں، سب کے بزنس حرام کے ہیں۔ آپ مجھے دیکھ لیں، وہ جو بھاگا ہوا ہے لندن، فیصل بلوڈا، وہ فیصل بلوڈا کا باپ ایک افسر تھا درمیانے گریڈ کے درجے کا، درمیانے گریڈ کا۔ تو فیصل بلوڈا کے پاس اب کوئی 50 گاڑیاں ہیں، جن میں سے ہر گاڑی کی قیمت 3 2 2.5 کروڑ روپے ہے۔ اندازہ کریں کہ یہ کون سا حلال، اس کا کیا بزنس ہے، کسی کو پتہ نہیں۔ آج کل وہ فیصل بلوڈا مایوس ہو کر پارٹی سے، حالات سے لندن چلا گیا۔ اور خبر یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو بااثر یعنی زیادہ دولت مند گھرانے ہیں، وہ آسٹریلیا، انگلینڈ اور امریکہ کا رخ کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔